बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल इदरीस भट्ट। नाज़रीन, फौज में कोर कमांडर मंगला के इस्तीफे के बाद 5 सीनियर मजीद अफसरान ने इस्तीफे दे दिए हैं। ये इस्तीफे क्यों दिए गए या क्यों लिए गए, इसके बारे में आज मैं आपको अपना प्रोग्राम में तफसील से बताऊंगा। दूसरी बात मैं आपको बताने वाला हूं कि 12 सीनियर ब्यूरोक्रेट्स को फारिग कर दिया गया है। वो क्यों फारिग किया गया है, इसकी अंदरूनी कहानी क्या है, वो आपकी खिदमत में पेश करूंगा। नवाज बयानिया जो रोज की बुनियाद पर परमान चढ़ रहा था मुल्क में, वो पिट गया है। शहबाज बयानिया जो है वो जीत गया है। ये क्या बयानिया, आइंदा क्या होगा मुस्लिम लीग नून का बयानिया, और नवाज बयानिया क्या है और क्यों पिट गया है। काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, मैं आपका बड़ा मशकूर रहूंगा। राना सनाउल्लाह, जवेद लतीफ, मोहम्मद जुबैर, खाकान अब्बासी और इस तरह के जो लोग हैं, इनकी ज़बानी एक बयानिया चल रहा था मुल्क में, जो ना सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट को भी धो रहे थे बल्कि हुकूमत के खिलाफ भी स्लाइड सी गुफ्तगू कर रहे थे। उनका ये ख्याल था कि आरोज और मुक्तदर हलकों ने उनके साथ मुस्लिम लीग नून के नवाज शरीफ कैंप के साथ बड़ी ज्यादती की है। वो वफाकी हुकूमत नहीं लेना चाहते थे, उन्हें वफाकी हुकूमत ज़बरदस्ती दी गई है ताकि मुल्क को बचाया जा सके। इस वक्त हुकूमत लेने वाला कोई नहीं था। इस तरह की बातें करके एक बयानिया बिल्ड किया जा रहा था। बल्कि नवाज कैंप के वो साबिक एमएनए जो नवाज शरीफ से मिल के मुलाकात करके आए, उनकी मीडिया पे तस्वीर शाया हुई, तो उसके बाद उन्होंने इस हद तक फ्रंट फुट पे जाके खेलना शुरू कर दिया कि उन्होंने कहा माल रोड पे वाकया एक इदारे के दफ्तर ने इतने मतलब 90 करोड़ रुपए का गालबन उन्होंने कहा वो लेकर फलां जिले की 5 नशिस्तें जो है वो पीटीआई को जितवा दी और इसमें फलां ने डील करवाई। अपने मुखालिफ मुस्लिम लीगी एमएनए के बारे में उन्होंने ये कहा। तो इस तरह राना सनाउल्लाह भी दबी दबी नपी तुली बातें कर रहे थे, वो भी फ्रंट फुट पे खेल रहे थे। मोहसिन नकवी के हवाले से ये दरार कब शुरू हुई थी? ये दरार तब शुरू हुई थी जब मोहसिन नकवी को पहले सेनेटर बनाया गया और उसके बाद उन्हें वजीर दाखिला बनाया गया। तो अब सूरत हाल ये है कि नवाज शरीफ जो चाइना गए हुए थे, उन्होंने फोन करके राना सनाउल्लाह को और जवेद लतीफ और जो लोग ये नवाज बयानिया लेकर चल रहे थे उन्हें रोक दिया है और उन्हें कहा है कि शहबाज शरीफ से मिल के बात करें और मिल के मामलात को तय करें। ऑन एयर या मीडिया पे बैठकर या खुले आम बैठकर ऐसी अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं उनका जिक्र ना करें। उसकी वजह क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। उसकी वजह ये है कि नवाज शरीफ साहब ने शहबाज शरीफ साहब से मुस्लिम लीग नून की सदारत वापस लेने का फैसला कर लिया है और वो मुस्लिम लीग नून के सदर बनना चाहते हैं। नवाज शरीफ साहब को ये पैगाम पहुंचाया गया है कि अगर आपने मुस्लिम लीग नून का सदर बनना है तो वो उसी सूरत मुमकिन होगा जब आप ये बयानिया जो है इसको ख़त्म कर देंगे और शहबाज बयानिया जो है उसको परमान चढ़ाएंगे, यानी कि प्रो एस्टैब्लिशमेंट बयानिया। तो नवाज शरीफ ने वो सदारत हासिल करने के लिए वक्ती तौर पर कॉम्प्रोमाइज करने की मतलब के लिए हाँ कर दी है। उसकी वजह आपको समझ आ गई है। नहीं तो अगर नवाज शरीफ इस बयानिए को मतलब इस बयानिए पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे तो वो मुस्लिम लीग नून की सदारत से भी हाथ धो बैठेंगे, जिस तरह के उन्होंने वजारत चौथी मरतबा वजारत उज़्मा से हाथ धोए और जिस तरह की उनकी सीट लाहौर से मानसर से वो हार चुके हैं। लाहौर से यास्मीन राशिद से जो सीट जीती है वो भी इस वक्त तबाह में है और खतरे में है। तो इसलिए नवाज शरीफ साहब ने इस वक्त फैसला किया है कि वो एस्टैब्लिशमेंट मुखालिफ बयानिए को दबा देंगे और उनका गला घोट देंगे जब तक उनको सदारत नहीं मिलती। पर सदारत मिलने के बाद सुनने में ये आ रहा है कि वो अपने बयानिए को दोबारा रीस्टार्ट देंगे। अब मैं आता हूँ दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर ये है कि इसहाक डार ने पीडीएम हुकूमत के दौर में 12 सीनियर ब्यूरोक्रेट्स जो ग्रेड 20-21 से ताल्लुक रखते हैं उनको इंजेक्ट किया था वजारत खजाना में। वो इसहाक डार के बहुत करीबी अफसरान समझे जाते थे। अब औरंगजेब ने बारहा प्राइम मिनिस्टर को ये शिकायत की कि मुझे वजारत खजाना के जो
سینئر ہرارکی ہے، بیوروکریسی ہے، وہ کامیاب ہونے نہیں دے رہی اور میری راہ میں رکاوٹ کریٹ کر رہی ہے اور روڑے اٹکا رہی ہے۔ اس شہباز شریف اس بات پہ سنی کر دیتے تھے کیونکہ دوسری طرف اسحاق ڈار موجود تھے، تو سننے میں آیا کہ وزیر خزانہ اورنگزیب نے مقتدر حلقے کی اعلیٰ شخصیت کو اپنے تحفظات سے آگاہ کیا۔ انہوں نے کہا اگر میرے سے آپ نے کام کروانا ہے تو وہ کام کروائیں، نہیں تو پھر میں شاید آپ کو یہ ڈیلیوری نہیں دے سکوں گا، کیونکہ وزارت میں بیٹھے سینئر اور طاقتور بیوروکریٹس میرا راستہ روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں، جس پر انٹیلیجنس رپورٹس کا انعقاد کیا گیا، انٹیلیجنس رپورٹس تیار کی گئیں اور رپورٹس میں یہ بات سامنے آ گئی کہ وہ اسحاق ڈار کے کہنے پر اورنگزیب کی پرو پاکستان پالیسیز کو ناکام بنا رہے ہیں، معیشت کی بحالی کے لیے کیے گئے اقدامات کو ناکام بنانے میں مصروف عمل ہیں۔ تو اس کو یہ علم میں آتے ہی مقتدر حلقوں کی جانب سے فوری طور پر اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو آگاہ کیا گیا اور میری اطلاعات کے مطابق وزیر اعظم پاکستان کو بھی اس کی اطلاعات دی گئی اور ان 12 بیوروکریٹس کو چن کر فارغ کر دیا گیا ہے وزارت خزانہ سے۔ اب جو وزارت خزانہ میں سینئر افسر لگیں گے وہ اورنگزیب کی ریکمنڈیشن پر لگیں گے تاکہ اسحاق ڈار کی جو باقیات ہیں خزانے میں ان کو سائیڈ لائن کیا جا سکے اور اورنگزیب کے پاس کبھی مستقبل میں یہ بہانہ نہ تراشنے کو ہو کہ مجھے اسحاق ڈار کے بیوروکریٹس نے معیشت کی بحالی کے لیے کام کرنے سے روک کے رکھا تھا۔ اب آ جاتے ہیں بڑی خبر کی طرف۔ بڑی خبر یہ ہے کہ جس طرح کہ آپ کو پتا ہے کور کمانڈر منگلا نے استعفیٰ دیا، کور کمانڈر منگلا نے جو استعفیٰ دیا وہ آپ کو پتا ہے وہ عمرے پہ تشریف لے گئے تھے، انہوں نے سعودی عرب کے ایک ہوٹل میں بیٹھ کے گفتگو کی اپنے ذاتی دوست سے جب گفتگو کی تو اس کے بعد وہ ریکارڈنگ ہو گئی، ساری ریکارڈنگ ہو گئی۔ جب وہ پاکستان آئے تو انہیں مطلب آرمی چیف کی طرف سے کال آن دیا گیا، کال آن پہ جب وہ گئے تو وہاں ڈی جی آئی ایس سی بھی موجود تھے۔ جب وہ بیٹھے ان سے گپ شپ لگائی تو انہوں نے پہلے تو ان سے کرپشن کے بارے میں بات کی گئی کہ اتنے کروڑ کی کرپشن ہے، اس پہ تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا کہ میرے میں نہیں ہے، تو پھر انہیں وہ ریکارڈنگ سنا دی گئی۔ وہ جو ریکارڈنگ ہے جس میں انہوں نے پرو پی ٹی آئی بات کی ہے لیفٹیننٹ جنرل ایمن بلال صفدر نے، اور میں مختصر بتا رہا ہوں کیونکہ یہ چیزیں وہ ہیں جو میڈیا پہ چل چکے ہیں۔ تو اس میں انہوں نے بہت سارے فوجی افسران کا بھی مطلب کردار بتایا کہ جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں یا بانی پی ٹی آئی عمران خان کو جیل سے باہر دیکھنا چاہتے ہیں، اور ان کے کردار بارے بھی اپنے دوست سے کو بتایا۔ تو ان لوگوں سے بھی استعفے طلب کر لیے گئے اور انہیں یہ کہا گیا کہ اگر آپ استعفے نہیں دیں گے تو آپ کا کورٹ مارشل کر دیا جائے گا، اور یہ استعفے جنرل ایمن بلال صفدر سے جو استعفیٰ لیا گیا وہ جبری ریٹائرمنٹ نہیں، ان کو تمام پینشن، تمام رقوم اور تمام ریٹائرمنٹ کی مراد سمیت ریٹائر کیا گیا ہے جنرل ایمن بلال صفدر کو، جبکہ یہ 5 افسران وہ ہیں جن کو نہ ہی کوئی مراد ملے گی، نہ ہی کوئی اپرچونٹی ملے گی، اور نہ ہی فوج کی طرف سے کوئی کسی قسم کا مطلب آپ سمجھے سافٹ کارنر ملے گا۔ یہ 5 افسران میں لیفٹیننٹ کرنل سے لے کر کیپٹن اور سیکنڈ لیفٹیننٹ اور لیفٹیننٹ رینک کے 5 افسر ہیں جن سے استعفے لے لیے گئے ہیں، اور استعفے لے کے وزارت دفاع نے منظور کرنے کے بعد یہ کابینہ کو بھجوا دیے ہیں، اور وزیر اعظم کابینہ سے سرکولیشن کے ذریعے ان کے استعفے منظور کروا رہے ہیں۔ یہ ان کے نام 5 افراد کے سامنے آنے والے ہیں، اور آنے والے 1-2 دن میں جب آپ میرا ویلاگ سن رہے ہوں گے تو یہ 5 افسران جو ہیں یہ آپ کے سامنے آ جائیں گے، اور مزید کے بارے میں بھی یہ بات چیت چل رہی ہے، یہ بات ابھی تھمی نہیں ہے۔ ناظرین ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے، اپنے کمنٹس کے ذریعے میری رہنمائی ضرور فرمائیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔